बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू लिटरेचर WB। और आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है नीड्स एनालिसिस। ESP का ये चैप्टर नंबर 3 है और आज के इस टॉपिक में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे नीड को। नीड जो है ये गैप्स होते हैं बिटवीन गोल्स, ठीक है। जो भी आपने गोल सेट किए हुए हैं उसके दरमियान ये गैप होता है। नीड जो है वो बेसिकली एक रीज़न होती हैं कि क्या रीज़न है जिसकी वजह से किसी भी लर्नर को इंग्लिश लर्निंग करनी पड़ रही है, इंग्लिश की ज़ुबान सीखनी पड़ रही है। ये वेरी करता है फ्रॉम लर्नर टू लर्नर, कॉन्टेक्स्ट टू कॉन्टेक्स्ट, डिसिप्लिन टू डिसिप्लिन। और एक ही टाइम में स्टूडेंट्स जो हैं वो कल्चरली, एथिकली, लिंग्विस्टिकली वो डिफरेंट होते हैं, उनके गोल जो हैं वो डिफरेंट होते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल एक लर्नर है, वो इंग्लिश सीखना चाह रहा है, हो सकता है वो स्टडी के लिए इंग्लिश सीखना चाह रहा हो, या फिर हो सकता है कि वो उसको किसी इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री में काम करने के लिए जाना हो, तो इसीलिए वो इंग्लिश सीख रहा है। या फिर हो सकता है उसको मल्टी नेशनल कंपनी में जॉब करनी हो, इसलिए उसको इंग्लिश सीखने की ज़रूरत है। और मज़ीद कई और वजूहात हो सकती हैं। नीड्स को भी 2 कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। सबसे पहली कैटेगरी है इमीडिएट और दूसरी है डिलेड नीड्स। इमीडिएट नीड्स का ये रेफ़र करती हैं ऐसी नीड्स जो कि स्टूडेंट्स को उसी टाइम पे, स्टडी टाइम पे ही जब वो कोर्स कर रहे हैं उस टाइम पे उसको उन नीड्स की ज़रूरत होती है, तो वो होती हैं इमीडिएट नीड्स। उसके बाद होती हैं डिले नीड्स। ये रेफ़र करती हैं ऐसी नीड्स को जो कि स्टूडेंट्स को कोर्स के बाद इनकी ज़रूरत पड़ती है। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं नीड्स एनालिसिस की। नीड्स एनालिसिस जो है ये एक प्रोसीजर होता है जिसमें कि लर्नर्स के बारे में इंफॉर्मेशंस को कलेक्ट करना होता है कि इन लर्नर्स को किन किन चीज़ों की ज़रूरत है, उनकी नीड्स क्या हैं। नीड्स एनालिसिस को जो है वो नीड्स असेसमेंट भी कहा जाता है और ये एक असेंशियल स्टार्टिंग पॉइंट होता है किसी भी ESP टीचिंग का, और ये कंटिन्यूस प्रोसेस होता है। थियोडोर इसको का कहना है कि नीड्स एनालिसिस जो है ये सिर्फ और सिर्फ एक इनिशियल वन ऑफ एक्टिविटी नहीं है, मतलब ये सिर्फ इसका स्टार्टिंग पॉइंट नहीं होता है, बल्कि ये ऑनगोइंग प्रोसेस रहता है और ये जब तक कोई भी कोर्स खत्म नहीं होता ये तब तक चलता रहता है। नीड्स एनालिसिस करने के भी 3 एस्पेक्ट्स हैं, जिसमें कि सबसे पहला है कि नीड्स एनालिसिस का जो एम होता है ना, वो ये जानना होता है कि लर्नर्स को एज अ पीपल, एज अ लैंग्वेज यूज़र, एज अ लैंग्वेज लर्नर्स के बारे में जाना जाए। उसके बाद जो दूसरा है नीड्स एनालिसिस का, ये एम होता है कि ये जाना जाए कि किस तरह से लैंग्वेज को जो है ना उन्होंने सीखना है और लर्निंग स्किल्स को किस तरह से सीखना है, ठीक है। और वो किस तरह से एक उनकी स्किल्स को मैक्सिमाइज़ कर सकते हैं कि किस हद तक उनको सिखाना है, उन्होंने उनको बिल्कुल मैक्सिमाइज़ लेवल पे लेके जाना है। उसके बाद जो थर्ड है वो है नीड्स एनालिसिस का ये भी एम है कि उन्होंने ये जानना है कि किस टारगेट सिचुएशन के लिए कोई भी लर्नर लैंग्वेज सीख रहा है, कौन से एनवायरनमेंट के लिए कोई भी लर्नर जो है वो लैंग्वेज को सीख रहा है, ताकि वो उसके मुताबिक उसको जो कोर्स या फिर उसका करिकुलम है वो प्रोवाइड किया जाए। उसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट है वो है इंस्ट्रूमेंट्स यूज्ड फॉर नीड्स एनालिसिस। ये जो मेथड हैं ये न्यू टेक्नोलॉजी और डेवलपमेंट की वजह से ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड हो गए हैं, मतलब आसान हो गए हैं कि जानना, लेकिन फिर भी नीड्स एनालिसिस एक कॉम्प्लिकेटेड वर्क है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिससे कि नीड्स एनालिसिस का पता लगाया जा सकता है, जिसमें कि इनफॉर्मल कंसल्टेशंस आ जाती हैं, एनालिसिस ऑफ ऑथेंटिक स्पोकन एंड रिटन टेक्स्ट, डाटा कलेक्शन, स्ट्रक्चर्स, इंटरव्यूज़, ऑब्जर्वेशंस और क्वेश्चनरीज़। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं कंपोनेंट्स ऑफ नीड्स एनालिसिस। हम लोगों को पता चल गया है कि नीड्स एनालिसिस किसको कहते हैं और हमें ये भी चीज़ समझ में आ गई है कि कितना कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है, लेकिन इसको भी कुछ स्टेप्स में डिवाइड किया गया है। स्कॉलर्स ने ESP को सजेस्ट किया कि इसको 3 स्टेप्स में डिवाइड किया जाए। सबसे पहला है टारगेट सिचुएशन एनालिसिस, उसके बाद लर्निंग सिचुएशन एनालिसिस और एट द एंड प्रेजेंट सिचुएशन एनालिसिस। ये किस तरह से हैं, सबसे पहले देखते हैं टारगेट सिचुएशन एनालिसिस को। ये फोकस करता है और आइडेंटिफाई करता है लर्नर्स की लैंग्वेज रिक्वायरमेंट को कि उनको कौन-कौन सी चीज़ों की ज़रूरत है। उसके बाद लर्निंग सिचुएशन एनालिसिस, ये रेफ़र है कि जो लर्नर है वो क्या सीखना चाह रहा है, व्हाट लर्नर्स वांट टू लर्न, लर्नर जो है वो सीखना क्या चाह रहा है। उसके बाद प्रेजेंट सिचुएशन एनालिसिस, ये जो है ये डिटरमाइन करता है किसी भी लर्नर की या स्टूडेंट की स्ट्रेंथ्स को और वीकनेसेस को। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं इम्पोर्टेंस ऑफ टारगेट सिचुएशन एनालिसिस। टारगेट सिचुएशन एनालिसिस जो है ये इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये रेफ़र है कम्युनिकेशन इन द टारगेट सिचुएशन से, और ये एक फ़ॉर्म है नीड्स एनालिसिस की जो कि फ़ोकस और आइडेंटिफ़ाई करती है किसी भी लर्नर्स की टारगेट नीड्स को, कि एक लर्नर जो है व्हाट द लर्नर नीड्स टू डू इन द टारगेट सिचुएशन, किसी भी टारगेट सिचुएशन में लर्नर को क्या करना है, ठीक है। यहाँ फिर ये रिक्वायरमेंट्स हैं कि उसको कोई भी ऑक्यूपेशनल हिसाब से अपनी वोकैबुलरी को सीखना है या वो कोर्स करना है, या फिर उसको एकेडमिक सिचुएशन के हिसाब से खुद को तैयार करना है।
ہے۔ ویسٹ نے ٹارگٹ سچویشن انالیسز کی 3 ٹائپس بتائی ہیں کہ یہ نیسیسٹیز ہو سکتی ہیں، وانٹس ہو سکتا ہے اور لیک ہو سکتا ہے کسی بھی لرنر کا۔ نیسیسٹیز میں کیا آئے گا کہ جو نیسیسٹیز ہیں یہ ڈیٹرمائن کرتی ہیں ڈیمانڈس کو، کہ ڈیمانڈس کیا ہیں ٹارگٹ سچویشن میں۔ مطلب یہ کہ یہ ایک پروسیجر ہے جس میں کہ انوالو ہوتا ہے کہ یہ جانا جائے، یہ ایسٹیمیٹ لگایا جائے کہ جو ایک لرنر ہے اس کو کون کون سی اسکلز جو ہیں وہ ریکوائرمنٹ اس کی ضروری ہے، ٹھیک ہے، کون کون سی اسکلز اس لرنر کو آنی چاہیے کسی بھی ٹارگٹ سچویشن میں تاکہ وہ اس کو استعمال کر سکے۔ فار ایگزامپل اگر ایک لرنر ہے وہ ایک میڈیکل کی فیلڈ ہے، اس کی جو نیسیسٹیز ہوں گی وہ کچھ اور ہوں گی، اور ایک جو سافٹ ویئر ہاؤس میں جو کام کر رہا ہوگا بندہ اس کی نیسیسٹیز کچھ اور ہوں گی۔ اس کے بعد جو لیکس ہیں یہ گیپ ہوتا ہے کس کے درمیان، کہ جب ایک بندے نے کورس سٹارٹ کیا ہے نا اس وقت اس کی پروفیشنسی کیا ہے، اور جب وہ کورس ختم کر لے گا تو وہ اس میں کتنی بہتری آئے گی، ٹھیک ہے، اس نے کیا کچھ اس میں سیکھا ہوگا، یہ گیپ ہے۔ اس کے بعد وانٹس آ جاتی ہیں، یہ کسی بھی لرنر کی آنز نیڈس کی پرسیپشن ہوتی ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس جو نیکسٹ ہے وہ ہے ٹارگٹ نیڈس جو ہیں، یہ آبجیکٹیو جتنی بھی بتائی ہیں ٹارگٹ نیڈس، نیسیسٹیز، لیکس اور وانٹس، یہ نا آبجیکٹیولی بھی ہو سکتی ہیں اور سبجیکٹیولی بھی ہو سکتی ہیں۔ آبجیکٹیولی کا کیا مطلب ہے کہ یہ نیڈز ہوتی ہیں جو کہ پرووائڈ کی جاتی ہیں فرام آؤٹ سائڈرز، یعنی کہ جو کورس ڈیزائنر ہے وہ، فار ایگزامپل کہ ٹو بی ایبل ٹو اسپیل انگلش ورڈس کریکٹلی، ٹھیک ہے، کہ کوئی انگلش کے ورڈس کے اسپیل کرنا کریکٹلی، یہ کیا ہے، یہ آبجیکٹیو نیڈز ہے۔ اس کے بعد سبجیکٹیولی کیا ہے کہ یہ جو ہے نا یہ گول ہوتا ہے، یہاں پہ ٹارگٹ سچویشن ہوتی ہے جو کہ لرنرز خود اس کو پرسیو کرتے ہیں۔ فار ایگزامپل کسی بھی سرکمسٹانس میں اگر اس نے انگلش بولنی ہے نا تو یہ اس پہ خود پہ ہے کہ وہ کس طرح سے بولے گا، ٹھیک ہے، وہ اس کے ایبل ہے بھی یا نہیں ہے، تو یہ تو سبجیکٹیو پرسیپشن۔ اس کے بعد ٹارگٹ سچویشن انالیسس کا فریم ورک ہے، اس کو آپ نے غور سے دیکھ لینا ہے اور ذہن نشین بھی بے شک کر لیجئے گا کیونکہ یہ نیکسٹ والی ویڈیو میں بہت زیادہ کام آنے والا ہے۔ نیکسٹ والی ویڈیو میں جو میں ماڈل کروانے والی ہوں اسی پہ ریلائی کرتا ہے۔ جو ہم لوگوں نے پیچھے کلیکٹنگ انسٹرومنٹ کے بارے میں پڑھا تھا کہ کسی بھی نیڈز انالیسس کو ڈیٹا کلیکٹ کرتے وقت ہم لوگ کون کون سی انسٹرومنٹس یوز کرتے ہیں، اس میں جو ہے نا ٹارگٹ سچویشن انالیسس میں جو یوزلی یوز ہوتا ہے انسٹرومنٹ وہ ہوتا ہے کویسچنریز، کویسچنس کے ذریعے ڈیٹا کلیکٹ کیا جاتا ہے۔ فار ایگزامپل جو پہلا کویسچن ہوگا کہ اس لینگویج کی ضرورت کیوں پیش آئی، ٹھیک ہے، اس کے بعد جو دوسرا ہوگا کہ کس طرح سے لینگویج یوز کی جائے گی، جو تیسرا ہوگا کس ایریاز میں لینگویج یوز کی جائے گی، چوتھا کیا ہوگا کہ لینگویج کہاں پہ یوز کی جائے گی، ٹھیک ہے، اس کے بعد جو ففتھ والا ہوگا وہ ہوگا کہ لینگویج کس ٹائم یوز کی جائے گی۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو جس میں کہ میں نے اس کے بارے میں کمپلیٹ آپ کو بتایا۔ نیکسٹ والی ویڈیو میں اسی چیپٹر کے 2 امپورٹنٹ ماڈلز ہیں جو کہ ہم لوگ ڈسکس کریں گے کیونکہ وہ کافی زیادہ لمبے تھے، تو میں نے سوچا کہ میں ان کی ایک سیپریٹ ویڈیو بناؤں تاکہ آپ اس کو اچھی طرح سے انڈرسٹینڈ کریں۔ سب سے پہلے نیڈ انالیسس کا اگر ایک دفعہ کمپلیٹ آپ کو پتہ چل گیا کہ وہ کیا ہوتا ہے تو آپ ان ماڈلز کو ایزیلی سمجھ سکیں گے، اسے میں نے سوچا کہ میں ان کے لیے ایک سیپریٹ ویڈیو بناؤں گی۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ والی ویڈیو میں ہم ان 2 ماڈلز کی ڈسکس کرنے والے ہیں اور یہ پیپر پوائنٹ آف ویو سے بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ پہلا والا ماڈل جو ہے یہ تو پیپر میں آلریڈی آ چکا ہے، تو ہو سکتا ہے اس دفعہ جو ہے یہ دوسرا والا ماڈل ہمارے لیے آ جائے یا ہو سکتا ہے پریویس والا ہی آ جائے، کچھ کہا نہیں جا سکتا، لیکن اگر اس چیپٹر میں کچھ امپورٹنٹ ہے تو آئی گیس کہ یہ ماڈلز جو ہیں یہ امپورٹنٹ ہیں، اور جو ٹارگٹ سچویشنز انالیسس ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ مجھے لگ رہا ہے۔ تو انشاءاللہ پھر ملتے ہیں نیکسٹ والی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔